बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आज मैं शहर कराची से सफ़र पे बाहर निकला हुआ था, लेकिन मुसलसल कराची से मोमिनीन के मुख्तलिफ आबादियों से मुझे ये फ़ोन आते रहे कि आज सहाबा के नाम पर, नामूस सहाबा के नाम पर निकाली जाने वाली रैलियों में शाहान सहाबा बयान होने के बजाय, फ़ज़ाइल सहाबा बयान होने के बजाय मकतब तशय्युअ के खिलाफ गलीज नारों की मुहिम शुरू की गई। कराची के अंदर तकफीर के नारे लगाए गए, कराची के अंदर इमामिया मस्जिद पे पथराव किया गया और पूरे शहर के अंदर तशय्युअ के खिलाफ गलीज नारे दीवारों पर लिखे गए। हमें इन नारों से ना कोई परेशानी है, ना इन नारों से हमें कोई खौफ है। अगर कोई पाकिस्तान के अंदर ये समझता है कि हमारी तकफीर कर कर, हमारे खिलाफ नारे लगाकर, दीवार नवीसियां कर कर हमें अपने मौक़िफ़ से हटा देगा, तो मैं दो टोक ये बात कर रहा हूं कि हम अपने मौक़िफ़ से 1 इंच पीछे हटने वाले नहीं हैं। ज़ियारत आशूरा हमारा अकीदती मसला है, किसी सूरत हम पीछे नहीं हटेंगे। लेकिन आज रियासत पाकिस्तान पर हम सवालिया निशान लगाते हैं कि रियासत पाकिस्तान का जो कौमी एक्शन प्लान था उसका जनाजा सड़कों पे निकला, रद्दुल फसाद का जनाजा सड़कों पे निकला। पाकिस्तान के अंदर इतने बड़े पैमाने पर कोशिश की गई, एक एलामिया पाकिस्तान बनाया गया जिसमें तमाम मसालिक और मकातिब फिक्र के उलमाए कराम ने एक करारदाद मंजूर की, एक दस्तावेज बनाई गई जिसमें एक दूसरे के मसालिक का एहतराम, जिसमें एक दूसरे की तकफीर के खिलाफ नारे लगाने से गुरेज किया जाएगा। आज उस एलामिये के परख्चे उड़ा दिए गए। कराची की शाहराहों पर तकफीर का नारा लगाकर रियासत की मौजूदगी में एक मकतब की तौहीन की गई। मैं रियासत पाकिस्तान से सवाल करता हूं कि आज बताइए रियासत पाकिस्तान कहां खड़ी है? हम पूरे पाकिस्तान में तशय्युअ के उलमाए कराम बारहा कोशिश करते रहे कि इस मुल्क की फिजा को बेहतर किया जाए, इस मुल्क की फिजा को अच्छा बनाया जाए और पाकिस्तान में एक इत्तेहाद और वहदत की फिजा को कायम किया जाए। लेकिन एक माइंड सेट रखने वाले लोगों ने कि जिन्होंने इस मुल्क में रियासती इदारों को निशाना बनाया, जिन्होंने मकतब तशय्युअ के लोगों को निशाना बनाया, आज वो गली सड़कों पे निकलकर हमारे मकतब की तौहीन करते रहे, रियासत खामोश रही। लेकिन मैं ये पैगाम देना चाहता हूं, अगर इन नारों से, इन दीवार नवीसियों से तशय्युअ को अपने मौक़िफ़ से पीछे हटाया जा सकता है, तशय्युअ को अपने अकीदे से पीछे हटाया जा सकता है, तो ये सारी ताकतें, कुव्वतें सुन लें कि हम अपने अकीदे से, अपने नजरियात से 1 इंच भी पीछे हटने वाले नहीं हैं। अगर पूरे पाकिस्तान की दीवारों को हमारे खिलाफ काला कर दिया जाए तो ये किसी वहमो गुमान में न रहें ये लोग कि हम अपने मौक़िफ़ से पीछे हट जाएंगे। हम तमाम सहाबा का एहतराम करते हैं, हमारे मराजों के फतावे हैं, हमारे फुक़हा के फतावे हैं कि किसी के मुसल्लमात की तौहीन करना, उनकी शख्सियात की, बुजुर्गों की तौहीन करना हराम है। और जिन लोगों ने ये काम किया है हम उनसे ला ताल्लुकी का ऐलान करते हैं, लेकिन ला ताल्लुकी का मसला ये नहीं है कि हम अपने अकीदे से पीछे हट जाएंगे। लिहाजा अब रियासत की जिम्मेदारी है, रियासत पाकिस्तान के कांधों पर बोझ आया है कि वो इसको किस तरह से रोकेगी और इसके आगे किस तरह से बंद बांधेगी। हम रियासत के साथ अब भी ताउन करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम अपने मौक़िफ़ से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयद असगर नकवी, सूबाई सदर तहरीक निफाज़ फ़िक़्ह जाफ़रिया मुखातिब हूँ। इस वक्त सफ़र में होने के बावजूद मैं पाकिस्तानी फ़ौज के ज़िम्मेदारान, DG रेंजर सिंध, IG सिंध और सिंध हुकूमत के तमाम ज़िम्मेदारान, बिलखुसूस वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह साहब, पाकिस्तान के तमाम रियासती इदारों के ज़िम्मेदारान से मुखातिब हूँ कि कल और आज के दिन कराची में जो कुछ हो रहा है, क्या आप उससे लाइल्म हैं या ये आपकी सरपरस्ती में हो रहा है? हम पहले दिन से, मुहर्रम से पहले आला सतही हुकूमती इजलास में तमाम उलमा ने आपको ये बात बावर कराई थी और हम उस पर आज भी कायम हैं।
ہمارے کسی ممبر سے کسی ذمہ دار عالم نے کوئی فرقہ وارانہ بات نہیں کی، لیکن کل کراچی میں کیا ہوا ہے، جس انداز میں حکومتی اداروں کے پروٹوکول میں کل عدم لوگ نیشنل ایکشن پلان کے تحت جن کے نقل و حرکت پہ پابندی ہو، وہ دناتے ہوئے علل اعلان دن دہاڑے کراچی کی شاہراہوں پہ انہوں نے شیعہ کافر کے نعرے بھی لگائے، انہوں نے امامیہ امام بارگاہ لائنز ایریا پہ حملہ بھی کیا، انہوں نے علل اعلان کراچی کے چوکوں پہ کھڑے ہو کے شیعوں کو گالیاں بھی دیں، اور آپ تماشائی بنے ہوئے کھڑے ہوتے ہوئے دیکھتے رہے۔ یہ آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ہم آپ کو متوجہ کر رہے ہیں۔ اور پھر خیرپور میں کل جس انداز میں 6 سے 7 ریلیاں نکلی ہیں کل عدم جماعتوں کی طرف سے، خیرپور میں 2 دن پہلے آپ جوانوں کو جو ہے وہ پریشرائز کر کے ان سے اپنی مرضی کی ویڈیوز بنوا رہے ہیں کل عدم لوگوں کے مدرسوں میں بیٹھ کے۔ تو یہ ریاست پاکستان کیا پیغام دینا چاہتی ہے؟ آج کراچی میں کیا ہوا ہے، کل کراچی میں کیا ہوا ہے، کیا یہ آپ کے علم میں نہیں ہے؟ جس انداز میں جو گھٹیا زبان استعمال ہوئی ہے، کراچی پاکستان صوبہ سندھ کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے۔ ہم آپ کو متنبع کر دینا چاہتے ہیں، یہ پاکستان شیعہ نے بنایا تھا، یہ وہی ملک کے دشمن ہیں جنہوں نے قائد اعظم کو کافر اعظم کہا تھا، جو پاکستان کی افواج کو گالیاں دیتے ہیں، یہ وہی غیر ملکی ایجنڈے پہ عمل پیرا لوگ ہیں جو پاکستان کے امن کو خراب کرنا چاہتے ہیں، جو پاکستان میں فرقہ واریت پھیلانا چاہتے ہیں۔ ہمیں پاکستان کا امن عزیز ہے، ہم کسی بھی صورت میں پاکستان کے حالات کو خراب کرنا نہیں چاہتے۔ ہم چاہتے ہیں نیشنل ایکشن پلان پہ آپ عمل کریں۔ جنہوں نے کل اور آج کراچی میں فرقہ واریت پھیلائی ہے، لبیک یا رسول اللہ کے لکھے ہوئے دیوار پہ نعروں پہ آپ ہاتھ کا اشارہ کر کے لعنت کر رہے ہیں، یہ کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ حقیقت میں جو نبی کے نام کی طرف اشارہ کر کے لعنت کرے، خدا اس پہ لعنت کر رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا میں تمام ملکی اداروں کو متوجہ کر رہا ہوں، حالات غیر ملکی ایجنڈا پہ کچھ لوگ، کچھ کل عدم لوگ، کچھ دہشت گرد لوگ خراب کرنے جا رہے ہیں۔ ہم آپ سے تعاون کر رہے ہیں، ہم ابھی تک خاموش ہیں، ہم آئندہ کچھ گھنٹوں میں اپنے لائے عمل کا اعلان کرنے جا رہے ہیں۔ آج بھی تحریک نفاذ فقہ جعفریہ کی اعلیٰ سطحی صوبائی جو ہے وہ کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے۔ ہم انشاءاللہ کل تک آپ کا انتظار کر رہے ہیں کہ کل تک آپ ان دہشت گردوں کے خلاف کیا ایکشن لیتے ہیں جنہوں نے فرقہ واریت پھیلائی، جنہوں نے تکفیریت کے نعرے لگائے، جنہوں نے لبیک یا رسول اللہ جہاں لکھا ہو وہاں اشارہ کر کے لعنتیں بھیجی ہیں، جنہوں نے امام بارگاہوں پہ حملے کیے ہیں۔ آپ ان کے خلاف کل تک دیکھتے ہیں کیا کارروائی کرتے ہیں، نہیں تو پھر ہم اپنے لائے عمل کا اعلان کریں گے۔ ہمیں پاکستان کا امن عزیز ہے، خدارہ ہوش کے ناخن لیں اور دہشت گردوں سے دہشت گردوں کی طرح سے نپٹا جائے۔ دہشت گرد کا کوئی سیکٹ نہیں ہوتا، کوئی مذہب نہیں ہوتا، دہشت گرد ہوتا ہے۔ یہ پاکستان کے دشمن ہیں، پاکستانی ادارے حرکت میں آئیں اور ان کے خلاف بر وقت کارروائی کریں۔ خدا آپ کو سلامت رکھے۔ مومنین سے میں گزارش کرتا ہوں وہ ابھی تک پرامن رہیں۔ انشاءاللہ ہمیں توقع ہے کہ پاکستانی ریاستی ادارے حرکت میں آئیں گے اور دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔